वीजे के लिए बैंक स्टेटमेंट किस तरह की होनी चाहिए और कैसे बैंक स्टेटमेंट आप बना सकते हैं खुद ओरिजिनल। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि वो बैंक स्टेटमेंट के लिए किसी को पैसे देते हैं 10-20,000 50,000 और जाली बैंक स्टेटमेंट ले लेते हैं। उसके बाद वो वीजा अप्लाई करते हैं। ऑफ कोर्स जब वीजा अप्लाई करते हैं, जब चीजें वेरीफाइड होती हैं तो पता चलता है जी कि बैंक स्टेटमेंट जाली थी और आपने ऊपर 10 साल का बैन लगा बैठते हैं। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज अस्कुरैशी। आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। जब हम वीजा अप्लाई करते हैं तो सबसे जो एक जरूरी चीज होती है जहां पे मामला आगे अटक जाता है वो होती है बैंक स्टेटमेंट। यूरोप में हर बंदा, हर बच्चा जब वो पैदा होता है उसका अकाउंट खुल जाता है, उसका आईडी कार्ड भी बन जाता है। लेकिन हमारे यहाँ ऐसा नहीं होता, हमारे यहाँ आईडी कार्ड जाके 18 साल के बाद है। इसी तरह हम में से कितने लोग हैं जिनकी पूरी पूरी जिंदगी गुजर जाती है, उनके पास बैंक अकाउंट नहीं होता। तो बैंक अकाउंट तो तभी होता है जब किसी की इनकम होती है, कोई इनकम उसमें आनी होती है, तो तभी इंसान बैंक अकाउंट खुलवाता है। लेकिन हमारे यहाँ तो इस चीज़ की जरूरत नहीं पड़ती ना कि बैंक अकाउंट खुलवाने की, ना ही कोई सैलरी उसमें आनी होती है, ना ही कोई और ऐसे मामला होते हैं, कोई बिजनेस होता है कि बंदा कहे जी चलो जी ठीक है जी कि बैंक अकाउंट खुलवा लो और उसमें सैलरी आए या पैसे आए। तो जब हमने वीज़ा अप्लाई करना होता है तो हमारे लिए बड़ा मसला बन जाता है। अब जी बैंक अकाउंट तो है नहीं है, अब बैंक स्टेटमेंट कहाँ से आए। अब जी हम क्या करते हैं, आगे पीछे लोगों से रब्ते करते हैं, एजेंटों का नंबर लेते हैं, फिर हम जो है ना किसानियों के हथे चढ़ जाते हैं कि जी बैंक स्टेटमेंट बना दो जी, मैं फलां कंट्री का वीज़ा अप्लाई करना है वगैरह वगैरह वगैरह। और वो क्या करते हैं, वो एक जाली बैंक स्टेटमेंट बना देते हैं आपको और पैसे भी आप देते हैं। और जब आप वीज़ा अप्लाई करते हैं तो हाल ही वीज़ा रिजेक्ट नहीं होता, आपके ऊपर 10 साल का बैन लग जाता है। तो आप भी ये गलती बिल्कुल ना करें। मैंने पहले भी बैंक स्टेटमेंट के ऊपर मैंने वीडियो बनाई है, आज एक और वीडियो बनाने जा रहा हूँ क्योंकि आपको पता है कि टाइम के साथ साथ चीज़ें चेंज हो रही हैं और मेरी कोशिश होती है कि मैं चीज़ों को अपडेट रखूँ, आपको जो इन्फॉर्मेशन दूँ वो अपडेट हो। तो आज हम बात करेंगे कि आप वीज़ा अप्लाई करने के लिए बैंक स्टेटमेंट कैसे बना सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले जब भी आपने वीज़ा अप्लाई करना है तो जैसे मैंने पिछली वीडियो में कहा है, आपने हर चीज़ ओरिजिनल देनी है, कोई भी फेक डॉक्यूमेंट नहीं देना। क्योंकि जब आपकी बेस मजबूत होगी ना, बिल्डिंग है ना, बिल्डिंग जब बनाते हैं तो उसके नीचे काफ़ी कंक्रीट वगैरह डालते हैं। क्यों डालते हैं? उसको ये होती है कि जो बेस होती है उसकी मजबूत होनी चाहिए। जब बेस मजबूत नहीं होगी तो पूरी बिल्डिंग धड़ाम से नीचे गिर जाएगी। तो इसी तरह जब वीज़ा आप अप्लाई करते हैं, अगर वीज़ा नहीं भी लगा तो आपने अपील में जाना है या उसके अगेंस्ट फाइट आपने करनी है। जब आपके पास डॉक्यूमेंट्स ही ओरिजिनल नहीं होंगे, आपके पास डॉक्यूमेंट ओरिजिनल नहीं होंगे, आप को खुद भी पता है, फिर अक्सर क्या होता है, जो लोग एजेंटों के जरिए वीज़े लगवा के जाते हैं ना तो वो एयरपोर्ट से वापस भेज देते हैं उनको। क्यों? जब वहाँ पे पूछा जाता है हाँ जी क्या डॉक्यूमेंट लगाया, पता ही नहीं होता क्या डॉक्यूमेंट लगाया। तो इसलिए हमेशा डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल लगाने हैं। आते हैं बैंक स्टेटमेंट के ऊपर। अगर आप बाहर जाना चाहते हैं, अगर आप किसी भी मुल्क का वीज़ा अप्लाई करना चाहते हैं तो उसकी प्लानिंग करें। दोस्तों प्लानिंग, कोई भी काम करते हैं ना तो प्लानिंग उसके लिए ज़रूरी होती है। बच्चा जब आता है दुनिया में तो बच्चा ऐसे नहीं आ जाता, पहले कोई माँ बाप रिश्ता ढूंढते हैं, फिर रिश्ता होता है, फिर शादी होती है, उसके बाद 9 महीने बाद जाके बच्चा पैदा होता है। तो ऐसी चीज़ें नहीं हो जाती और कोई भी शॉर्टकट नहीं है। मैं बार बार कहता हूँ देयर इज़ नो शॉर्टकट, देयर इज़ नो शॉर्ट वे। आप वीज़ा अप्लाई करना चाहते हैं, आज से ही अपने करीबी बैंक में जाएं और वहाँ पे जाके एक बैंक अकाउंट खुलवाएं। जो भी पैसे पड़े हैं 2 लाख 3 लाख उसमें डालें, कोई कंपनी शो कर लें, अपने नाम पे बैंक अकाउंट खुलवाएं, अपने नाम पे उस पर ट्रांजेक्शन करें। बहुत इजी तरीका है, पहले भी बता चुका हूँ कि जितना भी लेन देन अगर आप कर रहे हो तो थ्रू प्रॉपर चैनल बैंक के जरिए करो। अगर आपका कोई बिजनेस नहीं है, अगर आप सैलरी लेते हो तो उनको बोलें जी सैलरी आपके अकाउंट में डालें ताकि आपकी सैलरी अकाउंट में आती रहे। जब आप बैंक स्टेटमेंट निकालेंगे तो पता चलेगी ये बंदे की इनकम आती है और ये बंदा यहाँ पे जॉब कर रहा है। ये एक प्रूफ है कि आप यहाँ पे काम कर रहे हो। जब आप वीज़ा अप्लाई करते हो तो वीज़ा ऑफिसर बहुत सारी चीज़ें देखते हैं। बैंक स्टेटमेंट में ट्रांजैक्शन बहुत ज़रूरी है। अगर आप सैलरी नहीं ले रहे हो, सैलरी आपकी बैंक अकाउंट में नहीं आ रही तो आपने डेली बेसिस पे उसके अंदर ट्रांजैक्शन करनी है। ट्रांजैक्शन क्या है, कैसे करनी है कि अगर आपके पास 2, 3, 4 लाख 5 लाख जो भी है आपने बैंक में डालना है और रोजाना नहीं तो हर दूसरे दिन जाना है, लाख रुपया निकालना है, 50,000 निकालना है फॉर एग्जाम्पल, और आपने वापस 20,000 डालना है। जितनी अमाउंट आपने निकालनी है उतनी वापस नहीं डालनी है। अगर आपने 50 निकाला है तो 20 वापस डालना है, अगर 20 निकाला है तो 30 डालना है। डेली इस तरह आपने करना है और हर ट्रांजैक्शन एक जैसी नहीं होनी चाहिए।
ہر ٹرانزیکشن چاہے نکالنے ہیں پیسے چاہے اپنے جمع کرانے ہیں وہ فرق ہونا چاہیے. اگر 20 نکالا ہے تو 30 ڈالنا ہے, اگر 30 نکالا ہے تو 40 ڈالنا ہے, اگر 50 نکالا ہے تو 60 ڈالنا ہے. اس طرح آپ نے کرنا ہے. 6 مہینے تک آپ کرتے رہو. 6 مہینے کے بعد جب آپ کی بینک سٹیٹمنٹ نکلے گی تو اس ٹرانزیکشن کروڑوں روپے میں ہو چکی ہوگی. جب آپ ویزا اپلائی کریں گے تو ان کو نظر آئے گا کہ آپ کے اکاؤنٹ میں پیسے آ جا رہے ہیں. یہ میٹر نہیں کرتا کہ آپ کے اکاؤنٹ میں 10 20 50 کتنا ہے, کیونکہ لوگوں کے اکاؤنٹ 50 لاکھ روپیہ ہونے کے باوجود ویزا ریجیکٹ ہو جاتا ہے. کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ ان کو پتا ہوتا ہے, ان کا روزمرہ کا کام ہے کہ آپ نے پیسے ڈالنے ہیں کہیں سے لے کے, یا کہیں سے آئے ہیں پیسے آپ نے اکاؤنٹ میں ڈال دیے ہیں کیونکہ آپ نے ویزا اپلائی کرنا تھا. جب آپ کی بینک سٹیٹمنٹ 6 مہینے کی ہوگی, کیونکہ 6 مہینے کی اس لیے ایمبیسی مانگتی ہے, وہ دیکھنا چاہتی ہے کہ آپ کے اکاؤنٹ میں کیا ٹرانزیکشن ہو رہی ہیں, منتھلی آپ کے کیا ایکسپینسز ہیں, کتنا خرچہ نکالتے ہو, کتنے آپ جمع کراتے ہو. فار ایگزامپل یہاں پہ جو چیزیں ہیں, یہاں پہ ہر چیز بینک سے جاتی ہے. آپ کے بجلی کے بل, ٹیلی فون کے بل, آپ کی اور بھی جتنی بھی ٹرانزیکشن ہے وہ آپ کے بینک سے جاتی ہیں. اور اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ آپ فائنینشلی کتنے اسٹرانگ ہیں, آپ کی جو منتھلی انکم کتنی آتی ہے اور کتنا آپ خرچ کرتے ہیں. یہ بھی تو بہت ضروری چیز ہے نا. اکثر لوگ ان کی بینک سٹیٹمنٹ ہوتی ہے وہ جمع تو کراتے نکالتے تو ہے ہی نہیں. وہ پاگل تھوڑی ہیں, ان کو نہیں پتا چلتا کہ آپ نے جب بینک سٹیٹمنٹ ان کو دی ہے اس میں پیسہ نکل نہیں رہا, بس آپ نے لے کے 40-50 لاکھ جمع کرا دی ہے تو ویزا کہاں سے لگے گا. تو ان چیزوں کا بہت خیال رکھنا ہے. آپ نے 6 مہینے تک پیسے نکلوانے ہیں, جمع کرانے ہیں. ٹرانزیکشن ایک جیسی نہیں ہونی چاہیے. اس کے بعد جب 6 مہینے گزر جائیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کی جو بینک سٹیٹمنٹ ہے کتنی اسٹرانگ ہو جائے گی. آپ دنیا کی کسی ایمبیسی کا ویزا اپلائی کریں, آپ کا ویزا ضرور لگے گا, لیکن اس کے ساتھ باقی سپورٹنگ ڈاکومنٹ جو ہے وہ بھی لگانے ہیں. کیونکہ میں بات اس ویڈیو میں بینک سٹیٹمنٹ کی کر رہا ہوں تو میں اسی حد تک رہوں گا کہ بینک سٹیٹمنٹ کی حد تک آپ کا ویزا ریفیوز نہیں ہوگا. ہاں یہ آ سکتا ہے, وہ کوشچن کر سکتے ہیں جی ہاں یہ بتائیں فلاں ڈیٹ کو اتنے پیسے آئے ہیں, فلاں ڈیٹ کو اتنے پیسے گئے ہیں, آپ نے کیا کیا ہے. تو یہ آپ نے ان کو جواب دینا ہے. موسٹلی کیا ہوتا ہے وہ آپ کو کچھ 8-10 ڈیٹس دیں گے, ہاں جی یہ ڈیٹ جو ہیں ان میں آپ نے پیسے جمع کرائے نکلوائے ہیں, تو کیا کیا آپ نے. تو آپ بتا سکتے ہیں بھائی کہ یہ پیسے ایک آرڈر کے ہیں, وہ آیا ہے, نکلوائے ہیں. آپ بتا سکتے ہیں جی کہ میں نے سامان لیا ہے, پیمنٹ کرنی تھی وہ کی ہے وغیرہ وغیرہ. کیونکہ جو ویزا آفیسر ہوتا ہے آپ نے اس کو سیٹسفائی کرنا ہے. سیٹسفائی کیسے کریں گے آپ کہ میں جی جاؤں گا اور واپس نہیں آؤں گا. بینک سٹیٹمنٹ آپ کی دکھائے گی بھائی آپ کا منتھلی اگر فار ایگزامپل 3-4 لاکھ 5 لاکھ اکاؤنٹ میں آ رہا ہے اور جا رہا ہے تو ان کو یقین ہو جائے گا بندہ وہاں پہ نہیں سلپ کرے گا. کیونکہ اگر وہاں پہ جائے گا تو کیا 500-600 بھی نہیں کما سکتا ایلیگل بندہ, تو وہ آپ کو ویزا لازمی دیں گے. دوستوں میں جو بھی ویڈیو میں چیزیں کہتا ہوں میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے, سنی سنائی باتیں نہیں ہیں, ان چیزوں سے گزرا ہوں. ایک بہت بڑا ایکسپیرینس ہے میرا زندگی کا اور اس حساب سے میں بات کرتا ہوں. آپ یہ چیزیں کریں. جو لوگ ویزا اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں, کہیں جانا چاہ رہے ہیں, آج سے اس کام پہ لگ جائیں. یقین کریں کہ آپ کا ویزا بینک سٹیٹمنٹ کی وجہ سے ریجیکٹ نہیں ہوگا. بجائے اس کے کہ ایجنٹوں کے پیچھے بھاگیں اور بینک سٹیٹمنٹ بنوائیں اور اخبار ہوں پتہ چلے جی بین بھی لگ گیا. کتنے دوستوں کے ساتھ ہو گیا. ابھی لیٹ ایک دوست ہے, اس نے انگلینڈ کا ویزا اپلائی کیا ہے, اچھا بلا 4-5 لاکھ اس کے اکاؤنٹ میں پڑا ہوا تھا, 22 اسپانسر کر رہے. جب آپ کا کوئی بندہ اسپانسر کر رہا ہے تو پھر تو آپ کو بینک سٹیٹمنٹ کی ضرورت ہی نہیں ہوتی. آپ لگا رہے ہو ویل اینڈ گڈ, لیکن یار جعلی لے کے کیوں دے رہے ہو آپ. کہ جب آپ اسپانسر لیتے ہو نا تو پوری جو گارنٹی ہوتی ہے اسپانسر کرنے والے کی ہوتی ہے کہ یہ بندہ آ رہا ہے A to Z اس کے میں اخراجات برداشت کروں گا. تو آپ کو جعلی چیزیں لانے کی ضرورت نہیں ہے. تو اس لیے جعلی چیزیں نہ لگائیں, اوریجنل ڈاکومنٹ سے لگائیں. ویزا اپلائی کریں اور پلاننگ کریں. ویزا اپلائی کرنے سے پہلے کم سے کم 8 مہینے پہلے سے شروع کر لیں اور آپ پھر ویزا اپلائی کریں, آپ کا ویزا لگے گا. کوئی بھی چیز رہے گی وہ کوشچن ہو آپ کا ضرور کامنٹس میں پوچھیں. If you like this video, don't forget to subscribe my channel, like, share this video. تذکر شکر اجازت. اللہ حافظ.